बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यम व आदमु बैनल माइ वत्तीन वाले बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला तबारका फ़ी कलामिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्ताहिरकुम तत्हीरा। दुआ गो परवरदिगार आलम हम सब का इस फर्शदा पर बैठना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। बानी मजलिस मोहतरम एहसन ज़ैदी साहब और उनके खानवादा की मालिक तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। उनके वालिद मोहतरम अख्तर ज़ैदी साहब के मालिक दर्जात बुलंद फरमाए। जो बीमार हैं उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फरमा। जो मक़रूज़ हैं उनके कर्ज़ अदा फरमा। जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद नरीन अता फरमा। हमारी लाखों दुआओं की दुआ हमारे वारिस का ज़हूर जल फरमा। हमारे इमाम को हमसे राज़ी फरमा। एक सलावात इतनी बुलंद भेजें जितनी मोहम्मद वाले मोहम्मद ने ताकत अता फरमाई है। मेरे बाद इंतहाई काबिल एहतराम उस्ताद ज़ाकिरीन जनाब बाबा सैयद अली रज़ा शाह साहब ऑफ दाऊद खिल तशरीफ़ रखते हैं और यकीनन मेरे बाद खिताब फरमाएंगे। एक शब अल्लाह ने अपने महबूब को अर्श पर बुलाया। बात मैंने आज की शुरू कर दी। वो शब दुनिया में शब मेराज के नाम से मारूफ हो गई। रसूल जब अर्श पर पहुँचे कहने लगे पालने वाले आज बुलाने का मकसद। आवाज़ कुदरत आई मेरा हबीब आज मैं अल्लाह तुझे एक तोहफ़ा देना चाहता हूँ। जितनी जल्दी आप बोलेंगे उतनी जल्दी मैं बात आज के नतीजे की तरफ लेके चलूँगा। मैं तुझे एक तोहफ़ा देना चाहता हूँ। सरकार फरमाते पालने वाले पूरी कायनात तो मेरे सदक़े में बना दी तो तोहफ़ा देने की क्या ज़रूरत है। का तोहफ़ा वो है जो कायनात से कीमती है। पालने वाले कितना कीमती है वो बतला दे और वो तोहफ़ा क्या है ताकि कल को जब चक 414 में मजलिस हो आकिल रज़ा ज़ैदी उनको बतला सके कि शब मेराज तूने मुझे तोहफ़ा क्या दिया। तो आवाज़ को ददाई मेरा महबूब तुझे देने के लिए बतूल से कीमती तोहफ़ा कोई और नहीं है। बहुत मेहरबानी जनाब, बहुत शुक्रिया। सैयदा से कीमती तोहफ़ा कोई और नहीं। सैयदा है अल्लाह की तरफ से दिया हुआ। बोलो, सब बोलेंगे तो लुत्फ़ आएगा। तोहफ़ा, तोहफ़ा क्या होता है, तोहफ़ा की अहमियत क्या है। एक छोटी सी मिसाल दूंगा और बात इतनी आसान हो जाएगी कि आप वैसे ही आपकी तवज्जो काबिल तवज्जो है मगर आप यकीनन इस ज़िक्र में अपने ऊपर बोलना वाजिब समझेंगे। मैं एक मिसाल देता हूँ कि मैं मजलिस पढ़ने के लिए आया। मैं एहसन के घर बैठा था, शाह साहब भी मौजूद थे। तो एहसन ने कहा जी आप बड़े अरसे बाद ये खातून जन्नत का गम वाली मजलिस पढ़ने आए हैं तो मैंने आपके लिए एक अंगूठी बतौर तोहफ़ा बनाई है। मैंने कहा जी ठीक है लाओ दो। अब वो तोहफ़ा लेने के दो तरीके हैं जिसे मजलिस सुनना आती है और यकीनन आप सबको आती है, इसलिए मैंने ये आज की बात शुरू की है। तोहफ़ा लेने के दो तरीके। पहला तरीका ये कि मैं जहाँ बैठा था मैंने बैठे बैठे हाथ आगे बढ़ाया, तोहफ़ा वसूल किया, अंगूठी पहनी और मजलिस में आ गया। मैं अगर ऐसा करूँगा तो वहाँ कोई और बैठा हो, मुबशर भाई बैठे हों, वो कहें कमाल है ज़ैदी साहब को इतनी मोहब्बत से एहसन ने तोहफ़ा दिया और इन्होंने कितनी बेरुखी से बैठे बैठे तोहफ़ा वसूल कर लिया। ऐसा नहीं करना चाहिए था। एक तो तरीका है ये, और दूसरा तरीका ये है कि एहसन ने मुझे अंगूठी बतौर तोहफ़ा दी, मैं अपनी जगह से खड़ा हो गया, मैंने हाथ आगे किए,
इसने मुझे तोहफ़ा दिया, मैंने आंखों से लगाया, मैंने अंगूठी को पहना, मजलिस में आ गया। अगर मैं ये काम करूँगा तो अली रज़ा शाह साहब कहेंगे मैं नहीं आपको कहता कि ज़ैदी साहब जितने अच्छे ख़तीब हैं उतने अच्छे इंसान हैं, कि अगर आपने उन्हें मोहब्बत से तोहफ़ा दिया तो वो भी तोहफ़ा की कदर जानते थे और उन्होंने खड़े होकर एहतरामन तोहफ़ा वसूल किया, क्योंकि तोहफ़ा हमेशा खड़े होकर वसूल किया जाता है। 1400 साल गुजर गए, दुनिया इसी माजरे में उलझी हुई है। वजह क्या है? जब भी बतूल आती थी रसूल खड़े क्यों होते थे? हाय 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 हाय। जिसे बात समझ में आई है, जिसे बात समझ में आई है, बहुत मेहरबानी, जिसे बात समझ में आई है थोड़ा थोड़ा मेरे साथ दीजिएगा। आप सारे मेरे अपने अहबाब बेटे मेरे साथ दीजिएगा। 1400 साल गुजर गए, दुनिया इसी माजरे में उलझी हुई है कि वजह क्या है? जब भी सैयदा आती थी तो रसूल खड़े क्यों होते थे? उसकी वाहिद वजह यह है कि बतूल अल्लाह की तरफ से दिया हुआ है तोहफा। हाय हाय हाय। घबराए हुए तो नहीं आप साहिबान? मैंने आपको इसी तरह बातें पेश करनी, और मैं चाहता भी ये था कि मजलिस जिस बीबी से मंसूब है उस बीबी का जिक्र किया जाए। बाद में शाह साहब आपको उसी बीबी का दर्द दिल खोल कर सुनाएंगे। और जो आए हैं ज़ाकिरीन मौला के मदा खान, उन सबकी मौला तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। जो नहीं आ सके वो किसी न किसी मजबूरी की वजह से नहीं आए, जिसमें से कुछ ज़ाकिरीन ज़ियारात पर हैं, और मेरे भाई जनाब फ़र्रुख बुखारी साहब उनको आना था, लेकिन बावजह धुन मोटरवे लेट खुली जिसकी वजह से वो यहाँ नहीं है। इंशाअल्लाह आइंदा किसी मजलिस में हाज़िरी होगी। सैयदा अल्लाह की तरफ से दिया हुआ है तोहफ़ा, और तोहफ़ा हमेशा खड़े होकर वसूल किया जाता है। अगर बोले तो जुमला कौन सैयदा? बाबा जी, जब अमीर कायनात के साथ जनाब सैयदा का अक्द होने लगा ना, सब बोलेंगे तो लुत्फ़ आएगा। सब आपको सबको बोलना आता है, और वैसे भी इनके जिक्र में बोलना इबादत है, क्योंकि मेरे आपके छठे मौला फरमाते कि जो हमारा मानने वाला है वो दुनिया में हमारे साथ एक मुआहिदा कर ले। साहिल ने कहा मौला कैसा मुआहिदा? फरमाया दुनिया में हमारे जिक्र में तुम बोलो, तुम्हारी कब्र में आकर हम बोलेंगे। तो जो ये चाहता है जो मिलकर घबराए हुए तो नहीं आप साहिबान जो पीछे बैठे, मुबशर भाई लुत्फ़ लेते आइएगा। कौन सैयदा? कि जब अमीर कायनात के साथ जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का अक्द होने लगा तो जिब्राइल आया, आकर कहने लगा अल्लाह के नबी, अल्लाह कह रहा है मेरी कनीज़ ख़ास के निकाह का वक्त है, हक महर में अल्लाह खुद तय करूँगा। सैयदा की फजीलत पर बोलना अपने ऊपर वाजिब समझा करें, इसलिए कि जो बतूल के हक़ में नहीं बोलता वो गुनाहगार कहलाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम तो सारे सैयदा का नाम लेने वाले बैठे हैं, तो थोड़ा सा मेरा और साथ दीजिएगा। कहा कि हक़ महर में अल्लाह खुद तय करूँगा। सैयदा फरमाती जिब्राइल फिर खुदा से कहे कि तय कर। ये जुमला मैं मरहूम अख्तर ज़ैदी साहब के नामा अमाल में और एहसन के घराने के ख़ानदान के दीगर मरहूमिन के नामा अमाल में दर्ज कराना चाहता हूँ। जिब्राइल आया, आकर कहने लगा पालने वाले सैयदा कह रही है हक़ महर तय कर, मैं बतूल हूँ। अल्लाह ने कहा क्या तय करना है? जा सैयदा से जाकर कह दे अल्लाह कह रहा है सारी ज़मीन आपके महर में। अब आप बोले हैं और सारे बोले हैं, थोड़ा सा और साथ देना, सारी ज़मीन आपके महर में। अब जिब्राइल ने इतना महर किसी का सुना ही ना था, वापस आया, आकर कहने लगा बीबी अल्लाह कह रहा है सारी ज़मीन आपके महर में। सैयदा फरमाती जाकर कह दे बतूल कह रही है ये महर थोड़ा है। आय आय आय, ये महर थोड़ा सा बोलिएगा जो पीछे भी बैठे हैं। मौला आपकी खैर फरमाए, उन हाथों की खैर हो जो 14 की मदा में बुलंद होते हैं। और वैसे भी बाबा अली रज़ा शाह साहब मेरे इंतहाई काबिल एहतराम भाइयों की भी हैसियत और मौला के मदा खान होने की हैसियत से एक सीनियर मौला के मंजूर नज़र, वो मदा खान के जिनकी सारी ज़िंदगी मेरे और आपके सामने गुजर रही है कि ज़रा सी भी रियाकारी या अदाकारी इस ज़िक्र में नहीं है। ये तशरीफ़ रखते हैं, ये भी जानते हैं इस बात को कि ये आम सी बात है कि जिसे घर वाले सुनते उसे सब सुनते हैं। ये आज मैं अपने घर में पढ़ रहा हूँ, तवज्जो है आप साहब वाली बातों की। इनमें से मालूम नहीं किस किस की कहाँ कहाँ मुझ तक दुआ है जो आज दुनिया के कोने कोने में शब्बीर का जिक्र करते हैं। और वैसे भी जब हम मौला का जिक्र करते हैं लोग हमें सलाम करते हैं, ये हमारा कमाल नहीं है। झुक झुक के जो मिलती है मुझको ये दुनिया, ये सब दर शब्बीर पे झुकने का असर है। साथ दीजिएगा, घबराए हुए तो नहीं है। फरमाया जाकर कह दे कि ये महर तोड़ा है। आया जिब्राइल, इस जुमले पर मैंने देखना है कि आप हक के सैयदा कहाँ तक अदा करेंगे। जिब्राइल ने कहा पालने वाले बतूल इस महर पे राजी नहीं है।
اللہ نے کہا نہیں راضی، کسی بھی طرح ممکن ہو بطول کو راضی کر. کیوں؟ کہ جس سے فاطمہ راضی اس سے میں راضی. ہائے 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 اللہ اکبر. جس سے سیدہ ناراض اس سے میں ناراض. جا کر کہہ دے کہ ساری زمین آپ کے مہر میں، اس کے ساتھ ساتھ سارے آسمان آپ کے مہر میں. جبریل آیا، بی بی اللہ کہہ رہے سارے آسمان بھی آپ کے مہر میں. فرمایا جا کر کہتے یہ مہر بھی تھوڑا ہے. ہائے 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 بولو گے تو لطف آئے گا. پالنے والے بطول اس مہر پہ بھی راضی نہیں ہے. اللہ کہہ رہے نہیں راضی تو سیدہ سے جا کر کہو کہ اب جو حق مہر میں چاہیے لبوں سے صادر فرمائے. میں کون کہہ کر بناتا رہوں گا. میں نے پڑھ دی اور آپ نے سن لیا. مجھے خبر نہیں ہے کہ اگلے جملے پر کون کتنا بولے گا. اگلا جملہ سننے کے بعد کون 414 کی بارگاہ میں رہ جائے گا اور کون بغیر ویزے پاسپورٹ کے جنت البقیع جانا چاہتا ہے. جو جانا چاہتا ہے وہ تیاری کرے. جبرائیل آیا، آ کر کہنے کا بی بی اللہ کہہ رہا ہے حق مہر میں جو چاہیے آپ لبوں سے صادر کریں. میں کون کہہ کر بناتا رہوں گا. بی بی نے کہا ہاں اب لطف آیا. اب جا کر خدا سے کہے کہ تیری کنیز خاص کہہ رہی ہے میرے حق مہر میں جو کچھ لکھا ہے وہ واپس لے لے. میرے مہر میں بس میرے شیعوں کی شفاعت لکھ دے. اللہ اکبر اللہ اکبر. فرمایا میرے مہر میں جو کچھ لکھا ہے وہ واپس لے لے. میرے مہر میں بس میرے شیعوں کی. بولو عظمت سیدہ جانتے کیا ہے؟ چلو جو یہاں سنیں وہ یہاں سنیں، جو لائیو سن رہے ہیں وہ لائیو سنیں. میرا بیٹا موسیٰ رضا مالک اس کی زندگی کرے، وہ بھی سن رہا ہے تو ذرا میرے ساتھ دیجئے. کون سیدہ منال منبر کوفہ پر مشیت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بابا جی علی علیہ السلام اپنی فضیلت بیان کر رہے تھے. علی فرماتے تم کیا جانو میں علی کون ہوں. آواز میں بتاؤں، میں نے دیکھنا کہ اتنے اباب بلکہ سب کے دل کی دھڑکن بن کر علی کی ولایت رہتی ہے. نہ مجھے ادھر ادھر کی بات آتی ہے نہ میں نے کرنا ہے. جتنی دیر پڑھنا ہے فضیلت اہل بیت پڑھنا ہے. علی فرماتے تم کیا جانو میں علی کون ہوں. آؤ میں بتلاؤں. آدم کی توبہ میں نے قبول کرائی، نوح کی کشتی میں نے کنارے لگائی، ابراہیم کے لیے آگ کو گلزار میں نے کیا، یوسف کو یعقوب سے میں نے ملایا، معراج کی رات پردے میں بولا، ہجرت کی رات بستر پر میں سویا. مجھے خبر نہیں آپ میں سے کون کتنا بولے گا، مگر خداوند سخن حضرت میر انیس نے دیکھا کہ کسی کا گزارا علی کے بغیر نہیں ہے تو قلم اٹھایا اور لکھ دیا خورشید فلک عکس در تاج علی ہے، اللہ کے سوا جو بھی ہے محتاج علی ہے. ہائے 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 بسم اللہ. امیر کائنات جب فصیح و بلیغ خطبہ دے رہے تھے تو جناب سلمان کھڑے ہو گئے. تھک تو نہیں گئے؟ جناب سلمان کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ یا علی ساری زندگی تیری چاہے وہ ظاہری ہے یا باطنی، چونکہ کائنات نہیں تھی علی تھا. بولو کائنات نہیں ہوگی علی ہوں گے. کہنے لگا یا علی آپ کی ساری زندگی فضیلتوں سے بری. مجھے وقت کا بھی احساس ہے، میں چاہتا ہوں کہ مغرب کی اذان کے اوپر مجلس بھی اختتام ہو جائے اور شاہ صاحب بھی آپ کے سامنے دل کھول کر غربت جناب سیدہ بیان فرمائے. اس سے تھوڑا سا میرا اور آج کا ساتھ دے گا. ایک حصہ میں کرتا ہوں، دوسرا حصہ آپ کی خدمت میں شاہ صاحب انشاءاللہ قصیدہ سنانے کے بعد مکمل کر دیں گے. ابھی میرے ساتھ دیجیے. فرمایا یا علی ساری زندگی آپ کی فضیلت سے بھری ہوئی ہے. کوئی ایسی فضیلت ہے کہ جس پر آپ فخر کرتے ہوں؟ ایسا توجہ. مولا آپ کی خیر فرمائے. یہ ذکر آپ کے آنے والی بچوں میں بھی مالک نسلوں میں بھی قائم و دائم رکھے. آپ کے بیٹے منال کی اور دیگر کی مالک خیر فرمائے. علی فرماتے مجھے قسم اس ذات واجب کی جس کے قبضہ قدرت میں مجھ علی کی جان ہے. مجھ علی کو اپنی پوری زندگی میں بس 4 باتوں پر فخر ہے. کتنی باتوں پر؟ 4 باتوں پر. سلمان نے کہا کون سی؟ علی فرماتے سن میرا پہلا فخر الہی کفا بھی فخرن ان تکون علی ربن و کفا بھی عزن ان اکون لکا عبدن. پروردگار علی کا پہلا فخر یہ ہے کہ تو میرا رب ہے. علی کی عزت یہ ہے کہ میں تیرا عبد ہوں. علی فرماتے میرا دوسرا فخر انا عبد من عبید محمد، میں اپنے رسول کے عبد میں سے ایک عبد ہوں. مجھے خبر نہیں کہ تیسرے اور چوتھے فخر پر کون کتنا بولے گا. علی نے کہا میرا پہلا فخر اللہ میرا رب ہے. میرا دوسرا فخر میں اپنے رسول کا عبد ہوں. علی فرماتے میرا تیسرا فخر میں ابو طالب کا بیٹا ہوں. میرا چوتھا فخر میری زوجہ کا نام فاطمہ ہے. ہائے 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 اللہ اکبر اللہ اکبر. فرمایا میری زوجہ کا نام
بہت مہربانی جی، آپ کی بھی کیا بات ہے، علم دوست بیٹھے ہیں، مالک آپ کو آباد و شاد رکھے۔ میری زوجہ کا نام کون کہہ رہا ہے؟ علی کہہ رہا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، تو جس کے دل میں ولایت علی ہے وہی جانتا ہے کہ عظمت سیدہ کیا ہے۔ لطف آ رہا ہے؟ مالک آپ کو آباد و شاد رکھے اور سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ بس ایک جملہ آج کا اور سماعت کیجئے، یہی میرا حصے کا آج کا فضائل ہے، یہی میرے آج کے حصے کا مصائب ہے۔ لیکن توفیق ہدایت اور اس سیدہ سے جو مانگنا چاہتا ہے، چونکہ ساری کائنات اسی دروازے پر آ کر رکتی ہے، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ جو کائنات کا نظام ہے، جو میرے بزرگ بیٹھے ہیں، وہ یہیں سے چلتا ہے۔ دروازے پہ دستک ہوئی، ایک شخص نے جناب سیدہ کے دروازے پر کہا میں یتیم ہوں، مجھے کھانا چاہیے۔ سب بولیں گے تو لطف آئے گا، سب بولیں گے تو لطف آئے گا۔ کیا ہوں میں اور مجھے کھانا چاہیے۔ پورا مدینہ چھوڑ کر بابا جی اس کو یہی دروازہ ملا کہ یہاں یتیم کو کھانا ملتا ہے۔ بے وقوف نہیں تھا، سمجھدار تھا، وہ جانتا تھا بس یہی تو وہ دروازہ ہے جہاں فرشتے بھی یتیم بن کے روٹی لے جاتے ہیں۔ ہائے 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 ہائے، آواز جناب سیدہ تک پہنچی، فرماتی ہیں فضہ بہن اسی پہ راضی رہیے، گھر میں کھانے کو کچھ ہے تو یتیم کا پیٹ بھر دو۔ میں نے آپ سے پہلے کہا ہے یہی آج کا فضائل، یہی آج کا مسائل۔ فضہ فرماتی ہیں بی بی گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ اچھا صندوق کھولو، پردے میں میری مائی بہنیں بھی سماعت فرمائیں، صندوق کھولو، اس میں سے وہ چادر نکالو جو یمن کے حاکم نے میرے بابا کو دی تھی، اور میرے بابا نے وہ چادر مجھے بطور ہدیہ دی۔ وہ چادر لو اور سلمان سے کہو بازار میں جا کر فروخت کر دے اور اس یتیم کا پیٹ بھر دے۔ جناب سلمان نے وہ چادر لی، اپنے دوش پہ رکھی، پورے مدینہ میں صدا دے رہے کوئی ہے جو اس چادر کو خریدے۔ ایک یہودی نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا، کہنے لگا ایسی کون سی قیامت آ گئی کہ چادر فروخت کر رہے ہو؟ جناب سلمان فرماتے ہیں کہ یتیم کا پیٹ بھرنا ہے۔ اللہ اکبر، توجہ، ایک یتیم کا پیٹ بھرنا۔ اس نے یتیم سے کہا کہ جو چاہیے میرے گھر سے لے جا، ان روتی ہوئی آنکھوں کو مولا کسی غم میں نہ رولائے سوائے غم حسین علیہ السلام، سوائے غم معصومین علیہ السلام کے۔ اسلام میں میرے حق میں بھی دعا فرمائیے گا۔ اس نے کہا جو چاہیے میرے گھر سے لے جا، یہ اس چادر کی قیمت ہے۔ وہ تو جو لے جا سکتا تھا لے گیا۔ احسن، مولا تمہاری خیر کرے، تمہارے رزق میں برکت دے، والدہ کو مالک صحت عطا فرمائے، خاندان کے مرحومین کے درجات بلند ہو۔ جناب سلمان کہتے لے تو نے چادر کی قیمت دی ہے، یہ چادر رکھ لے۔ یہودی کہتا مجھے اپنے نبی کے دربار میں لے کے چلو۔ نبی کے دربار میں آئے، سارا ماجرا بیان کر دیا۔ اللہ اکبر، یہ نبی کے قدموں میں گر گیا، کہنے لگا جلدی سے مجھے اپنا کلمہ پڑھائیے۔ رسول فرماتے کلمہ پڑھنے کی دلیل؟ کہنے لگا جس کی بیٹی ایک یتیم کا پیٹ بھرنے کے لیے اپنی چادر فروخت کر دے۔ میں نے آپ سے پہلے کہا میرے حصے کی عبادت ہو گئی۔ اس دین سے سچا دین کوئی نہیں، اس دین سے بڑا دین کوئی نہیں۔ نبی نے اس کو کلمہ پڑھایا، بیان میں نے آج کا سمیٹ لیا۔ نبی فرماتے مبارک ہو مسلمان ہو گیا، چادر کی قیمت پہلے ادا کر چکا، یہ چادر لے اور گھر چلا جا۔ زاروں کے تار رونے لگا۔ رسول فرماتے کیوں روتا ہے؟ ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے یا رسول اللہ یہودی ہو کر تو میں نے اس چادر کو ہاتھ نہیں لگایا، میں مسلمان ہو کر اس چادر کو ہاتھ کیسے لگاؤں؟ وہ کیسے مسلمان تھے؟ شام کا بازار تھا، شرابی کا دربار تھا، 9 لاکھ کا مجمع تھا۔ علی کی بیٹیاں رو کر کہتی تھی مار تو لیا ہے، ہمارے سروں سے چادریں نہ اتارو، ہم محمد کی نواسیاں ہیں، ہم علی کی بیٹیاں۔